बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरे दोस्तों का। आज हम फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो किसी नुस्खे के हवाले से नहीं है, कोई मेडिसिन के हवाले से नहीं है। सिर्फ छोटी सी वीडियो है, सिर्फ आप दोस्तों से बातें करने के लिए एक वीडियो बना रहा हूँ कि इसमें हम बताएंगे कि मेरा मिशन क्या है। कि कोई ना कोई इंसान जो भी काम शुरू करता है तो वो कोई ना कोई मिशन लेके हाजिर होता है, फिर भी वही काम वो शुरू करता है। तो मैं भी किसी न किसी मिशन के साथ इस प्लेटफॉर्म पे आया हूँ, जो वीडियो बनाता हूँ आप दोस्तों के हवाले से, कि जो नुस्खे वगैरह आप दोस्तों के साथ शेयर करता हूँ, तो कोई ना कोई मेरा इसमें मिशन है, वो भी आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। तो मैं हूँ आपका दोस्त हकीम नफीस अहमद। तो ज़िला खानेवाल के एरिया में मैं रहता हूँ, एक छोटा सा गांव है जो मैं रहता हूँ। तो सबसे पहले कि हिकमत का शौक़ कहाँ से। मेरा हिकमत का शौक़ बचपन से था। मैं जब छोटा सा था तो मेरे दादा अब्बू हकीम थे, तो उनको भी देखता था। फिर उनसे मेरे मामू जी ने हिकमत हासिल की है, वो उकाड़ा में होते हैं। दादा अब्बू फैसलाबाद में होते थे, तो वो अल्लाह ताला को प्यारे हो चुके हैं, तो अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। क्यों, मैं उस टाइम तकरीबन मेरे 3 साल का कोर्स था हिकमत का। मैं लाहौर में हासिल की है मैंने हिकमत। तो 3 साल का कोर्स हुआ था, तो उसके बाद तकरीबन जो मेरे दादा अब्बू हैं वो फोत हुए हैं। तो उनसे जो हिकमत हासिल की है वो मेरे मामू जी ने हासिल की है। उन्हीं से मैंने ही तजर्बा हासिल किया है हिकमत का। क्यों, हिकमत एक ऐसा इल्म है कि इसको कितना भी सीखा जाए तो इंसान के लिए उतना ही कम है। तो इंसान जितना मर्जी सीख ले, जितनी मर्जी गहराई में चले जाए, लेकिन वो इसकी एक जर्रे तक भी नहीं पहुंचता है। हिकमत एक ऐसा इल्म है। तो हम भी कहते हैं कि हमें अभी तक मुकम्मल हिकमत नहीं आई है, हम सीख भी नहीं सकते मुकम्मल हिकमत, कि हिकमत इल्म ही कुछ ऐसा है। तो अभी मैं तकरीबन 2019 में मैंने हिकमत का कोर्स मुकम्मल किया। 10 निज़ामी का जो कोर्स है वो भी मैंने साथ हासिल किया। वो 2023 की फरवरी में मैंने जो है आखिरी जो क्लासेस हैं वो अटेंड की थी। मेरा आखिरी साल था, फरागत का जो मेरा साल है ना, वो 2023 का है, फरवरी का महीना था। तो उसके बाद मैं अपने इस गांव में आ चुका हूँ। जो दरस निज़ामी का कोर्स है वो भी मैंने उकाड़ा से मामू जी के साथ हासिल किया, उधर से ही। तो अभी भी मेरी सनदें वगैरह हैं जो वो अभी तक नहीं आई हैं। क्यों, जो हिकमत का कोर्स है वो 4 साल का होता है, और जो सनद वगैरह आती है वो भी तकरीबन 4 साल के बाद आती है। 2019 में फरागत हासिल की है, तो अभी 20, 21, 22, 23, तो अभी भी मैंने कॉल करके पता किया था कॉलेज से कि मेरी अभी तक कोई सनद वगैरह नहीं आई थी। तो जब आएगी तो वो भी आप दोस्तों के सामने दिखाएंगे, पूरा प्रूफ दिखाएंगे, जो रिजल्ट कार्ड है वो भी दिखाएंगे कि मैंने कौन से साल में कितने कितने नंबर हासिल किए हैं। तो सब रिकॉर्ड आपके सामने रखेंगे। तो अभी फ़िलहाल जो मिशन है वो आप दोस्तों के सामने रखते हैं। तो उससे पहले नंबर शो हो रहा है स्क्रीन पे, इस पे आप राब्ता करके कोई मशवरा वगैरह करना चाहते हैं बरादराना अंदाज में, दोस्ताना अंदाज में, आप मशवरा कर सकते हैं। आपकी मर्ज को मद्देनज़र रखते हुए उसके साथ का जो नुस्खा है वो आपको पेश किया जाएगा। तो और भी कोई प्रॉब्लम वगैरह वो आप शेयर कर सकते हैं। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि जो हमारी नई आने वाली वीडियो है वो आप तक टाइम पर पहुंच सके। तो और बेल आइकन को भी लाजमी वो है प्रेस करना है। तो मिशन, क्योंकि जो जो भी इंसान एक काम शुरू करता है उसका कोई ना कोई मिशन होता है, ये मैंने पहले भी बोला है। तो जब हम उकाड़ा में होते थे तो काफ़ी ऐसे केसेस देखने को आते थे कि कुछ हकीम ऐसे होते हैं कि मरीज की मर्ज को जब देखते हैं ना, जब उसको परेशान हालत में देखते हैं, तो उसका हमदर्द बनने के बजाय उसका दुश्मन उल्टी छुरी बनते हैं। वो उनसे पैसे ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज करने की कोशिश करते हैं। तो एक तो वो मरीज मर्ज की वजह से परेशान होता है, एक वो परेशानी उस मरीज को और बीमार करती है। तो लेकिन ये जो हकीम 2 नंबर टाइप के होते हैं, ये उनको अच्छे तरीके से चूस लेते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसलिए मैं ये जो नुस्खे हैं आप दोस्तों के हवाले से पेश करता हूँ कि कुछ मरीजों की मर्ज भी ऐसी होती है कि वो बताने से थोड़ा सा कतराते हैं, शर्म महसूस करते हैं। तो वो भी एक बीमारी है। एक तो वो मर्ज, वो अलग से बीमारी है, और जो वो अंदर रखते हैं उसकी टेंशन लेके
ایک اور مرض اپنے اوپر وہ پیدا کر لیتے ہیں، تو یہ اس کا زیادہ نقصان دہ ہے۔ تو اس کے حوالے سے ایسے نسخے میں نے کافی پیش کیے ہیں کہ اگر وہ اپنی مرض کسی کو نہیں بھی بتا سکتے ہیں تو وہ نسخہ جات دیکھ کر اپنا علاج کر سکتے ہیں، نہیں تو میرے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کرتے ہیں۔ کچھ دوستوں نے میرے ساتھ کیا بھی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے۔ تو پچھلے دنوں بھی ایک دوست کا کال آئی ہے، بلکہ میں نے ان کو نسخہ بھی بتایا ہے، وہ لے کے آئے ہیں اور واٹس ایپ پہ انہوں نے مجھے ان کی تصویریں وغیرہ مکمل سینڈ کی ہیں، تو میں نے ان کی تصدیق کی ہے، تو اس کے بعد انہوں نے اس کو استعمال کرنا شروع کیا ہے۔ تو آپ بھی ایسے کر سکتے ہیں، اگر کوئی نسخہ وغیرہ آپ کی مرض کے مطابق کا ہے وہ لے آئیں، اور مجھ سے اگر آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے اس کی پکچر وغیرہ سینڈ کر دیں تو میں دیکھ کے بتا دوں گا کہ یہ نسخہ صحیح ہے کہ یا نہیں صحیح ہے۔ تو اس لیے میں ایک جو مشن ہے یہی لے کے چلا ہوں کہ آپ دوستوں کا کچھ فائدہ ہو، اور آپ دوست جو ہیں وہ اس سے کچھ فائدہ اٹھا سکیں، اپنی مرض کا کچھ اپنے انداز سے علاج کر سکیں، تاکہ آپ زیادہ پریشان نہ ہوں، کچھ ایسے حکیموں کے ہاتھ نہ چڑھ جائیں جو آپ کو اچھے طریقے سے چوس لیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے جو ایسے حکیم ہے۔ کیوں ہماری ایک کلاس میں درس نظامی میں ایک لڑکا تھا، اس کو کچھ ایسی مرض تھی جو کسی کو بتانے سے تھوڑا سا شرم محسوس، ہم بھی اس کے ساتھ کے تھے تو ہمیں نہیں بتاتا تھا، لیکن باہر کے حکیموں سے وہ جب علاج کراتا تھا، ایک دوائی بھی اگر وہ لیتا تھا 10 سے 12 دن کی، تو وہ 13 سے 14 ہزار روپیہ چارج کر کے آتا تھا، جو کہ میرے دیکھنے سے کافی زیادہ ہیں۔ اتنی میڈیسن کے پیسے اتنے نہیں بنتے ہیں، تو وہ کافی حد تک پیسے اپنے وہ خرچ کر چکا تھا۔ تو ہمارے ساتھ کیا تھا، تو ہم اس کو سمجھاتے بھی تھے، لیکن جہاں کچھ ایک بات اور بتاتا چلوں، کچھ مریضوں کی عادت بھی ایسی ہوتی ہے کہ جہاں ان کے پیسے زیادہ نہ لگیں وہ سمجھتے ہیں ہمارا علاج ہو ہی نہیں سکتا ہے ایسا۔ اگر ان سے تھوڑے سے چارج کیے جائیں نا، کوئی حکیم تھوڑے چارج، وہ سمجھتا ہے یہ ہلکی سی دوائی ہے، لیکن نہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں اپنا علاج کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے کچن میں سے جو آپ مسالے جات استعمال کرتے ہیں اس کے ساتھ بھی آپ اپنا اچھے طریقے سے علاج کر سکتے ہیں۔ ایسی کئی چیزیں ہیں آپ کے کچن میں پائی جاتی ہیں جن سے آپ اپنی ہر مرض کا علاج کر سکتے ہیں، کوئی زیادہ لمبی دوائی لینے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ میں یقین سے کہتا ہوں کہ آپ کے کچن میں ہر ایسی چیز موجود ہے، ہر ایسی مسالے وغیرہ موجود ہیں جن سے آپ اپنا علاج ہر مرض کا، تقریباً ہر مرض کا علاج کر سکتے ہیں۔ کوئی اکا دکا ہوگی جس کی آپ کو میڈیسن بنانے کی ضرورت پڑے گی، نہیں تو ہر مرض کا علاج موجود ہے۔ تو خیال کریے گا اور اپنا بھی خیال رکھیے گا۔ تو دیکھیے گا، پورے چینل کا وزٹ کریے گا کہ آپ کے فائدے کی کون کون سی چیزیں اس چینل میں موجود ہیں۔ میں آگے بھی کوشش کرتا رہوں گا، تو میری یہی ایک کوشش ہے کہ آپ کے سامنے ہر قسم کی مرض کا علاج رکھوں، کھل کے رکھتا ہوں، اپنے مین جو نسخے وغیرہ وہ بھی آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو بس آج کی ویڈیو بس اتنی سی چھوٹی سی تھی۔ میرا مشن یہ تھا چھوٹی سی ویڈیو بناؤں گا، لیکن کافی لمبی ہوتی جا رہی ہے، تو ویڈیو کو بس ادھر ہی ختم کرتے ہیں۔ اچھی لگی ہو تو لائک شیئر ضرور کرے گا، اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو ہماری کیسی لگی، اور اپنے بھائی اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔